ख्वाजा कुतुबुद्दीन का दीवाना हूँ मैं। आलमी वबा कोविड-19 के पेश नज़र हुकूमत की जानिब से नाफिज किए गए एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए हजरत ख्वाजा सईद कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स मुबारक अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। ख्वाजा कुतुबुद्दीन का दीवाना हूँ मैं। कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली के शहर महरोली में वाक़ा ख्वाजा सईद कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का 810वां 3 रोज़ा उर्स मुबारक के हवाले से रवायती अंदाज में एक तकरीब तुझको एहतिशाम के साथ मुनक्किद हुई। इस तकरीब में ज़ायरीन ने कोविड-19 गाइडलाइंस के तहत शिरकत की। इस दरगाह पर बिला मजहब व मिल्लत अकीदतमंद मुल्क के कोने कोने से आकर हाजिरी देते हैं और अकीदत के फूल निछावर करते हैं। दीवाना दीवाना में ख्वाजा कुतुबुद्दीन का, दीवाना दीवाना में ख्वाजा कुतुबुद्दीन का। उर्स पाक के दौरान दिल्ली और बैरून दिल्ली के ज़ायरीन और मुरीदीन ने दरगाह शरीफ की ज़ियारत करके खुसूसी महफिल में शिरकत की। उर्स का आगाज हर साल ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर बाद नमाज मगरिब नातो मनक़बत से होता है, जबकि गुस्ल शरीफ, चादर पोशी, गुल पोशी भी की जाती है। उर्स पाक की खास बात यह है कि कुरान ख़वानी, नातो मनक़बत, सलाउस्सलाम दुआ के साथ साथ ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार से एक चादर लाई जाती है, जिसे दरगाह शरीफ में पेश किया जाता है। हालांकि हर बरस इस मौके पर दरगाह ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह से 500 से ज़ायद लोगों का काफिला यहाँ आया करता था, मगर रवां बरस कोरोना वबा के मद्देनजर इंतजामिया ने बहुत ही मुख्तसर लोगों को यहाँ आने की इजाजत दी थी। दौलत मिली ईमान की इश्क़े रसूल से, दामन सभी का भरते हैं रहमत के फूल से। यहाँ ये 810वां उर्स है और अकीदतमंद लोग यहाँ पर आते हैं। आज के दिन अजमेर शरीफ से लोग, खासकर लोग अजमेर शरीफ से वहाँ से चादर लेके आते हैं और यहाँ लाके चादर चढ़ाते हैं। कोविड का प्रोटोकॉल है, इसलिए हम लोगों ने एडमिनिस्ट्रेशन की हिदायत के मुताबिक काम किए हैं और प्रोटोकॉल को फॉलो किया है, उनकी गाइडलाइन को माना है। यहाँ से लोग, बहुत लोगों की अकीदत शामिल है, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, और ये मेरी खुशनसीबी है कि इस दरगाह की खिदमत करने का मुझे मौका मिला। और मैं ये कोशिश करता हूँ कि जो लोग भी यहाँ अपनी जिन तमन्नाओं को, नेक तमन्नाओं को लेके आएँ, उनकी सारी तमन्नाएं पूरी हों। मेरी यही दिल से दुआ है। सादाते औलिया अजीमुल मर्तब फना फिल्लाह सुल्तान अल मशाइख ज़हदो इस्तिग़ना के पैकर इस्तिक़ामत के पहाड़ ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात गिरामी हिंदुस्तान में सिलसिला चिश्तिया के उन अजीम तरीन अशख़ास में हैं, जिनके तवस्सुत से, जिनकी निगाह नाज से, जिनके उलूम व मारिफ से, जिनके बातनी असरार व हुक्म से सिलसिला चिश्तिया को फैलने का मौका मिला और लातादाद गुम गश्ता राह लोगों को हिदायत नसीब हुई। आपकी तारीख़ पैदाइश में क़द्रे इख्तिलाफ है, ताहम मुसद्दिक़ा कौल के मुताबिक आपकी विलादत बासादत 582 हिजरी को मावरा नहर के मशहूर इलाका कस्बा ओश में हुई थी। तारीख़ी रवायात के मुताबिक आपकी पैदाइश अगरचे रात के निस्फ हिस्से में हुई थी, लेकिन अनवार व बरक़ात की तजल्ली ने रोशनी का ऐसा समा बांध दिया था जिससे देखने वालों को सुबह का गुमान हो रहा था। आपका सिलसिला निस्ब चंद वास्तु से होकर हजरत जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह से मिलता है। जब आपकी उम्र मखसूस 1.5 साल की थी, आपके वालिद मोहतरम
سید کمال الدین احمد بن موسیٰ اس دار فانی سے رخصت ہو گئے۔ آپ والدہ کی زیر تربیت رہے۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ حسب دستور قدیم اس سال بھی منایا گیا بڑی شان و شوکت کے ساتھ۔ اس بارگاہ کے متعلق یہ سرکار بابا قطب کی حیات کے مبارکہ سے کتابیں لکھنا بھی کم ہے اور بولنا بھی الفاظ کی بہت کمی رہتی ہے۔ یہ وہ ذاتیں ہیں جو انسان کو انسانوں سے جوڑتی ہیں، اس وقت کا پیغام دیتی ہیں۔ یہاں رنگ نہ بھید نہ قوم نہ نسل کسی کو نہیں دیکھا جاتا ہے۔ یہ اللہ کے ہیں، اللہ ان کا، اور یہ اللہ کی مخلوق خدمت کے لیے خلق کی یہ کرم جس کو کہتے ہیں وہ فیض ان کو حاصل ہے۔ ہر لحظہ بشکلات ایار برآمد۔ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی منشا پر آپ ہندوستان تشریف لائے۔ کچھ عرصے خواجہ صاحب کی خدمت میں رہے، پھر انہی کے حکم پر دہلی کو اپنا مسکن بنا لیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ ہمیشہ عبادت و ریاضت میں مشغول رہا کرتے تھے۔ ہر دن 100 رکعت نفل نماز کا معمول تھا۔ نیز رات کو 3000 درود شریف پڑھا کرتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ہندوستان میں مذہبی ہم آہنگی اور بھائی چارے کے پیغام کو عام کیا۔ انشاءاللہ پورے کل عالم یہ جو وبا بیماری پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے کووڈ کی، اس سے خیر کے لیے، اس بیماری کے خاتمے کے لیے بارگاہ قطب الآفتاب کے آستانے پر تمام لوگوں کے لیے، کل عالم کے لیے، پورے اپنے ملک کے لیے امن و امان، خوشحالی، سکون کے لیے دعائیں خیر کی گئی۔ خواجہ صاحب اپنی بارگاہ اقدس میں ہم سب کی خیرات عقیدت قبول فرمائیں، اور جو بھی زائرین بارگاہ قطب الآفتاب میں حاضر ہوئے ہیں اور جو حاضر نہیں ہو سکے ہیں، ہونے کی تمنا رکھتے ہیں، اگلے سال ان کی حاضری کے اسباب پیدا فرمائیں۔ مولا مولا آپ کا حلقہ ادارت بہت وسیع تھا۔ آپ کے خلفاء کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی، لیکن آپ کے 3 خلفاء کا سلسلہ پورے برصغیر میں جاری رہا۔ آپ کے سب سے مشہور خلیفہ شیخ فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ بعد کے زمانے میں خلق خدا نے ان خلفاء کے ذریعے شیخ کے کمالات سے دینی اور روحانی تسکین حاصل کی ہے۔ آپ بھی پورے برصغیر میں سلسلہ چشتیہ کے اکابرین کی سند شیخ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ سے جا کر ملتی ہے۔ مولا مولا مولائے کل پزر دپان پنزن نٹک اپز دپان لگی رس محمد ترٲوِتھ ابلیس رٹک سچھی وچھان کھٹک کس۔ سچ اگر بولے گا تو وہ بول کر تھرائے گا، اور مزے لے لے کے جھوٹ اپنی زباں پر لائے گا۔ جائے گا ذات محمد چھوڑ کر شیطان کے پاس، اور خدا کی دی ہوئی نعمات کو جھٹلائے گا۔ سارے گناہ جان